अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। तो जी कैसे हैं आप सब? अच्छा जी, बहुत सारे मैसेज आते हैं और मुझे लोग जो हैं वो ईमेल के ज़रिए सेंड करते हैं अपने वर्क परमिट। कहते हैं जी चेक करें, ये हमारा वर्क परमिट आया है, ये सही है या गलत है। तो मैं जवाब दे दे के थक गया हूँ। मैंने सोचा कि मैं क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो ऐसी बना दूँ ताकि वो लोग इस वीडियो को देखें और समझें मेरी बात को। क्योंकि लिख कर बताना जो होता है वो बाज़ लोगों को समझ आती है और बाज़ लोगों को समझ नहीं आती, और बाज़ औक़ात मुझसे भी स्पेलिंगों में मिस्टेक हो जाती है। किसी को भी हो सकती है मिस्टेक, जो होती है वो किसी को भी लिखते वक्त। जब आप मोबाइल से किसी को मैसेज सेंड करते हैं, लिखते हैं, तो उसमें मिस्टेक स्पेलिंगों की हो जाती है, और ख़ास तौर पे फिर जो है वो समझ नहीं आती उस लफ्ज़ की जो आपने लिखा होता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आज ये वीडियो बना दूं ताकि उन लोगों तक ये पहुंच जाए वीडियो जो बार बार मुझे अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सेंड करते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना, मैंने टू दी पॉइंट बात करनी है, और प्लीज़ बात को बड़े गौर से सुन लिया करें। क्योंकि बाज़ दोस्त जो हैं वो जो मैं वीडियो में बताता हूँ वही सवाल वो मुझसे करते हैं। उसका मतलब साफ ज़ाहिर हो जाता है कि उन्होंने वीडियो नहीं देखी, सिर्फ थंबनेल देखकर ही वो इंस्टा पे शुरू हो जाते हैं या फिर वो ईमेल करना शुरू कर देते हैं। बहुत दफ़ा, काफ़ी दफ़ा मैं वीडियो में बता चुका हूँ कि ऐसा ना किया करें। ये वीडियो बनाई आप लोगों के लिए ही जाती है। अगर मैंने वन बाय वन एक एक को जवाब देना है तो फिर वीडियो बनाने का मकसद जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो चलते हैं जल्दी से अपने इस टॉपिक की तरफ कि आप ख़ुद जो है वो इस चीज़ को जज कर सकते हैं कि आपका जो वीज़ा आया है, जो आपका वर्क परमिट आया है, वो सही है या गलत है। क्योंकि हमारे जो भाई हैं वो ज़्यादातर तरजीह देते हैं एजेंट को, कि एजेंट से जो है वो वीज़ा ले लिया जाए, उससे एग्रीमेंट ले लिया जाए। तो मैं एजेंटों को भी बुरा नहीं कहूँगा, ना ही मैं उनके ख़िलाफ़ हूँ। मतलब ये है कि लोग जो हैं वो ज़्यादातर तरजीह जो है वो एजेंट को देते हैं। बहुत लोगों के साथ धोखे भी होते हैं। बहुत सारे एजेंट जो हैं वो अच्छे भी हैं, अच्छा काम भी करते हैं, लेकिन हर बंदा यही कहता है जी मैं डरता हूँ, मैं एजेंट से डरता हूँ, लेकिन पैसे भी उनको दे देते हैं। क्यों दे देते हैं? वो आपको बड़ी अच्छी अच्छी जो है वो बातें सुनाते हैं, आपको चांद पे ले जाते हैं, वहाँ जाके कोठी बंगले गाड़ियाँ बैंक बैलेंस वगैरह सब कुछ आपको जो है वो दिला देते हैं, आपको बैठे बैठे ही। लेकिन पता आपको तब चलता है जब वो आपको चांद से नीचे गिराते हैं। कुछ ऐसे एजेंट भी हैं जो बहुत अच्छा काम करते हैं। डिले ज़रूर होती है, ये मैं आपको बता दूं। काम में, इस काम में देर ज़रूर होती है, लेकिन कुछ लोग जो हैं वो गलत बयानी से काम लेते हैं। सॉरी, काफ़ी सर्दी हो रही है जिसकी वजह से गले ख़राब है। इस काम में डिले होती है, लेकिन वो आपसे गलत बयानी से काम लेते हैं। जी जल्दी हो जाएगा काम, जल्दी जल्दी काम नहीं होता। जब होना होता है काम ने उस वक्त ही होना, क्योंकि ये काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसीजर होता है, छोटा सा प्रोसीजर नहीं होता। कि मुझे बड़ी हंसी आई है, एक इंडिया से भाई है, उन्होंने मुझे मेल की है जी, मेरा अभी तक जनाब वो आया नहीं है, मेरा वीज़ा नहीं आया अभी तक, तो इसकी आप वजह बता सकते हैं? तो मैंने उनसे जब पूछा जी आपको कितनी देर हुई है अप्लाई किए हुए, तो कहते हैं जी 10 दिन हो गए हैं। तो मैंने कहा आपने
دلی سے پنجاب کی طرف جانا ہے کیا کہ فوری طور پہ آپ کو ٹکٹ مل جائے اور آپ سوار ہو کے چلے جائیں؟ 10 دن بہت دیر ہو گئی ہے آپ کو. تو بہرحال دیر ہوتی ہے اس کام میں. اچھا جی، تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کو ایگریمنٹ آ جاتا ہے نا، میں آپ کو صحیح بات جو بتا رہا ہوں اس کو غور سے سنیں. جب آپ کو ایگریمنٹ اصل کمپنی دیتی ہے نا کوئی بھی، اس کی ایک کاپی جو ہے نا امبیسی میں جاتی ہے، امیگریشن بھیجتی ہے اس کی کاپی امبیسی میں. اور جب امبیسی میں سوری جب امبیسی میں کاپی جاتی ہے تو وہ آپ کو کال کرتی ہے. اس کاپی کے اندر آپ کے ساتھ ایک فارم بھی لگا کے دیا جاتا ہے جس کے اوپر آپ کا پورا ایڈریس شامل ہوتا ہے، آپ کا کانٹیکٹ نمبر ہوتا ہے، آپ کا ای میل ہوتا ہے. اب یہ امبیسی کے سر پہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو ای میل کرتی ہے یا آپ کو ڈائریکٹ کال کرتی ہے. تو یہ ہوتا ہے اصل ورک پرمٹ. آپ لوگ کہتے ہیں جی کہ ہم امبیسی جاتے ہیں، امبیسی ٹائم نہیں دیتی. کیوں نہیں دیتی؟ اسی وجہ سے نہیں دیتی کہ ان کے پاس آپ کا ثبوت ہی نہیں ہوتا کوئی. پولینڈ کے اندر بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں جو کہتے ہیں جی $400 ہمیں دو، ہم آپ کو ورک پرمٹ دیتے ہیں، ہم آپ کو ایگریمنٹ دیتے ہیں. اور لوگ دیتے ہیں ان کو $400 $500 $1000. اسی طرح چیک ریپبلک میں بھی اسٹوڈنٹس ہیں، دوسرے لوگ ہیں وہ یہ کام کرتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کو کوئی بھی کاغذ اٹھا کے بھیج دیں کہ جی آپ کا یہ ایگریمنٹ ہے اور آپ کو امبیسی سے کال آ جائے. ایسا نہیں ہوتا. اوریجنل چیز کی ہی کال آتی ہے آپ کو. مجھے امید ہے کہ میری اس بات کو آپ سمجھیں گے اور سمجھ بوجھ کے ساتھ آپ آگے چلیں گے. جب بھی آپ ویزا اپلائی کریں آن لائن خود اپلائی کریں تو دیکھیں آپ کو کال آتی ہے یا نہیں آتی. 100% آپ کو کال آئے گی امبیسی سے اگر آپ خود اپلائی کریں گے. تو آن لائن اپلائی کریں گے مسٹ آپ کو کال آئے گی، یہ میری گارنٹی ہے. اور بہت سارے لوگوں کو آئی ہیں، ان کو ویزے بھی ملے ہیں، ان کو امبیسی میں بلایا گیا، ان کا انٹرویو کیا گیا اور ان کو ویزے بھی ملے ہیں. تو آپ بھی یہ کام کیجیے. بھروسہ جو ہے وہ آپ آن لائن کے اوپر کریں، اپنے آپ کے اوپر بھروسہ کریں سب سے پہلے، اس کے بعد اپلائی کریں. بے شمار ویزے کھلے ہوئے ہیں، بے شمار کنٹریوں کے سیزنل ویزے بھی کھلے ہوئے ہیں، اوپن ہیں. کچھ کے کھلنے والے ہیں. اٹلی کا یعنی کہ اس ماہ میں کھلنے والا ہے، 26-27 مارچ کو کھلنے والا ہے، وہاں اپلائی کریں آپ. تو امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو ان لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی جو پریشان ہیں اس وقت کہ ان کو امبیسی کال نہیں کر رہی یا امبیسی کی طرف سے وہ ان کو اپائنٹمنٹ نہیں مل رہی. تو یہ اس چیز کا جواب ہے. آپ نے غور سے سن لیا میری بات کو، پریشان نہ ہو. اگر آپ نے غلط کام کیا ہے تو وہ اب آپ بھگتیں اس کو. تو امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجئے گا. باتیں تو میری کڑوی ہوتی ہیں لیکن ہوتی حقیقت پہ مبنی ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں. کیوں کہ میں مکھن نہیں لگاتا، میں آپ کو چاند پہ نہیں لے کے جاتا اور وہاں سے جا کے دھکا نہیں دیتا. میں کہتا ہوں سیدھا کام کریں، صحیح کام کریں، کام ہوگا. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. پھر ملتے ہیں کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.